इतना ज़्यादा प्यास लगती है हाथ कहने भी ज़्यादा। अगर मंडा खावा चाहना बार नहीं है कि मैं को तकलीफ़ ना थी वे क्योंकि मंडा नहीं खा सकते। अगर अंडा खावा वाल मैं को मौत आ वेंदी है। अज दे साड़ी अफ्तारी अगर कहीं साढ़े कटे अफ्तारी करनी है तो कॉमेंट करन, अगर नहीं करनी तो किल्ले किल्ले करने पाए मैं को पढ़ चुकी हैं तो मेरा सालन बिल्कुल रेडी थी चुकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है मेरी यूट्यूब फैमिली? ठीक है, उम्मीद करें नहीं आसान तो दवा नाल ठीक है। मैं चैनल तो चंगा लगे तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, घंटे के बटन को दबाओ, चंगे चंगे करे सो। जिमें कल तो पता मेरे शोर की तबीयत हाथ के भी ज़्यादा ख़राब है, उन्होंने बलाट आई है और बुखार भी बहुत ज़्यादा है। तो पहले तो मेरे शोर मैंने दही है नानन तो सुबह सुबह सा रोज़ा रखते हैं, सालन ना भी पड़ा हो मतलब सालन ना भी हो तो दही है नानन। ये देख सकते भी रोटियां भी मैं उन्हें बढ़ा के जन गरम गरम है रोटियां भी रेडी थी गए तो सालन है क्या ना तो यहीं बोले मैं बड़े नहीं पिया अंडा देख मैं तो नमक मिर्च सब कुछ पा देते तो अल्लाह खैर करे। अंडा तो वैसे मैं बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देने अंडा नहीं खा सकती, इतना मैदे दी मतलब तकलीफ़ है। आज बस मजबूरी है, क्या करूँ वाला रोज़ा तो मैं रख दी क्योंकि रोज़ा मैं नहीं चुकाना चाहती। अल्लाह मालिक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह खैर करे सी गुजर वैसी पहले भी तो बंदा खाता रहे बस ये खानिया तो मेरे को इतना ज़्यादा प्यास लगती है, इतना ज़्यादा प्यास लगती है हाथ कहने भी ज़्यादा। अगर मंडा खावा चाहना बस सवाल तक कुछ सारा ये पानी पानी पीनी है। आज होसी भी रोज़ा अल्लाह माले के दे दिए कि अच्छी दे आज मजबूरी अपने शौर को मैं कहनी उठे मेरे को अच्छा ना लगता पियाई एक मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, बलाटा ही ये बुखार है। तो वल मैं कि चलो कोई गा मिलता घर में किया ही तो मैं कि झंडे ना रोज़ा रख दें। अल्लाह खैर करे मेरा अंडा भी तैयार थी गया वाला सैरी करनी अगर कि अंडे सैरी करनी है तो कॉमेंट करें वरना मैं कलियाँ कलियाँ सैरी करनी है। देख सकते अंडा भी बिल्कुल बढ़ गया रेडी थी गया। बस हूँ मैं एक ये रोटियां मैं बढ़ा रखी हैं क्योंकि मतलब अहमद अबू तबीयत सही कहने तो वल मैं कि चलो रोटियां मैं हिक्की नहीं बढ़ा गई ना क्योंकि उन्होंने थोड़ी एक आ गई इन्ने अंदर ई गल मैं हूँ अपनी सैरी करनी पी अंडे के नाल तो दुआ करनी है कि मैं को तकलीफ़ ना थी वे क्योंकि हम अंडा नहीं खा सकते। अगर अंडा खावा वाल मैं को मौत आ वेंदी है। अज दे दी अज क्या थी अल्लाह खैर करें क्योंकि इतनी ज़्यादा प्यास लगती है, इतना सीने को जलन पता नहीं क्या क्या थी तो अलवल मजबूरी के तौर पीछे आज वल अंडा खाती भी पई अल्लाह माले के दे दें क्या थी जी। तो कल का पता है मेरे शौर तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, उन्होंने ब्लड बहुत ज़्यादा हाई है तो अल्लाह का शुक्र है आज थोड़ी तबीयत निकाल के बहुत ज़्यादा बेहतर है। तो अज सुबह का उन्हें तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है तो इन गल मैं दही कहने में गई थोड़े नाल वीडियो भी शेयर की थी अंडे नाल मैं रखिए तो अंडे नाल रोज़ा रखना तो ना मने सो सारा डे मेरा इवें गुजरे बस इवें पता लगती है मेरी जान निकलती वेंदी क्योंकि मैं पहले भी नहीं खा सकती। ये क्या नहीं कि हम रोज़ा रखे थे मेरी तबीयत ख़राब है तो मैं वैसे भी अंडा नहीं तलिया अंडा नहीं खा सकती, उबैल खानी तलिया नहीं खा सकती। तो बहुत अज बुरी गुजरी है मेरे हद कने ज़्यादा अज परेशानी गुजरी है। तो दूजी गल ये अज होने वाला बई नवी प्रॉब्लम वध गई। नवी प्रॉब्लम ये मैं किचन चाहिए मैं कि चलो दाल बड़ा गिनती हाँ शाम वास्ते मतलब अफ्तारी किते तो मैं चने की दाल बनी पी मैं चूल्हे ते जा सटी तो मेरा सिलेंडर खत्म थी गया। तो हम देते हैं टाइम बिल्कुल आधा घंटा रह गया देते हैं कि अज अफ्तारी किमें थी मैं को लगता जिमें सुबह सहरी थी अज अफ्तारी भी मैं थी बना ली। मैं को तो नहीं लगना लगा कि मेरा सालन रेडी थी वनी। अल्लाह मालिक से दुआ करनी है कि मेरा शोर जल्दी आवदे सिलेंडर बनवा अगर जल्दी आ वजे ताकि मैं टाइम नाल खाना बना गिना तो दे दें अगर आ गया जल्दी तो पीछे बढ़ा गई सुना तो पीछे अज सैरी भी बस इवें अल्लाह मालिक अफ्तारी भी कर गई सोए तो कह नहीं तो मगर अज मेरा टाइम तो अफ्तारी भी क्या नहीं बढ़ती पी मैं किमें लगता पाए। ठीक है हूँ मैं आटा मली खड़ी मैं कि मतलब मेरा शौर जे तक आते तो मैं वो तक रोटियां बढ़ा गई ना ई गल मैं भी नहीं पिया मतलब नाल अपने घर च रोटियां क्या नहीं बनाई नाल तवी लगी पी बहुत वड्डी तवी पत्तरी ते जन रोटी पकती है तो उदों तो मैं रोटी बनाने वेंदी रहनी हूँ उतना मतलब मेरे डेर का घर है उतना मैं रोटी बनाई आवा क्योंकि जब तक मतलब जब तक सिलेंडर आते मैं रोटी बना के आवे सा। अल्लाह खैर करे सी है नसीब टाइम ते अफ्तारी ते पीछे कर गई सुनत नसीब को आखूँ जिवें सुबह नसीब को आके से अब्दुल्ला घर के घी कहना कि अब्दुल्ला के पैसे देते अब्दुल्ला गया घी जीना तो पता जिस टाइम लेट थी नहीं पी हो तो अगर कुछ गोलनी हो तो वो नहीं लभदी अगर लेट थी नहीं पी तो मस्जिद बई लेट थी है तो ये पता नहीं सिस्टम है क्यों है। तो मैं हूँ घी वाला डब्बा चेक किए तो घी कहना पी अब्दुल्ला को हूँ पैसे देते अब्दुल्ला गया घी गिन के आ वजे तो वाल जल्दी ना सालन पड़ी तो देख सकते हो टाइम बिल्कुल नज़दीक आ चुके मतलब सूरज बिल्कुल अपने
اختتام کو پہنچ چکے ہیں، مطلب لمحہ والا ہے سورج. اللہ خیر کرے. میں کوشش تو میری یہ کہ میں بھونی لا کے پانی لا گھنا سالن بڑا گھنا. تو پریشانی میں کو صرف یہ گال دی میری تو خیر ہے والا بھی کوئی مسئلہ کہ نہیں، کیونکہ میں اڈو روزہ کھلونا ہوتے دو بندے کو، تو وہ بیچارے بہت لیٹ تھی، مطلب انہوں کو کھانا ٹائم تے نہ مل سی. گل میرے کو بہت زیادہ افسوس تھی. کھڑے اللہ مالک کے کوشش تو میں پوری کی پیا کہ میں جلدی سالن بڑا گھنا. امید کرنی ہے کہ بڑا بھی گھن اللہ خیر کرے. بس تساں دعا کرنی کہ جلدی سالن بڑھ ونے، کیونکہ صبح بھی بس جو سحری میں کی تھی تو بس میرا گھیو آ چکے. میں سالن چڑھا بھی دیتے. اللہ خیر کرے. امید کافی کہ سالن بڑا گھن سے ٹماٹر کاٹ کے رکھ دیتے، تو لہسن ادرک کا پیسٹ بھی رکھ دیتے، دھانے بھی تو سارا مرچیں بھی سب کچھ ریڈی. ادھر دال بھی بیل تھی میں رکھ دیتی ہے. تو اللہ خیر کرے. امید کرنی ہے کہ سالن باڑ ہوئے گی. کوشش تو میری فون لے پی. اللہ مالک تو دیکھ سکتے میں لہسن ادرک کا پیسٹ بھی کھا دیتے، ٹماٹر پہنی کے ٹھیک ہے ٹائم میں بہت کم تھی میں فٹافٹ سالن بڑے دیتے ہیں بہت جلدی پڑ رہی ہے، تاکہ افطار کے ٹائم تک میرا سالن ریڈی تھی. میری کوشش ہے. سالن میرے کو آلی بھی تھوڑی دے رہے ڈا تو 12 منٹ دے رہے تھے. میں اپنے مطلب افطاری کا سامان بڑھا گئے تھے. پکوڑے بھی ہیں تے نال کھجورے بھی ہے، چٹنی بھی ہے، سب کچھ یہ میری افطاری کا سامان بڑھ چکے. اللہ خیر کرے. اگر روٹی کھا سا تو تھوڑے نال پکوڑے نال کھا گئے سا. سالن کو تھوڑی دے رہے میں چلو آپ نال تھوڑے نال اپنی افطاری بھی شیئر کر. یہ ساری افطاری اگر کہیں سارے کٹے افطاری کرنی ہے تو کامنٹ کریں، اگر نہیں کرنی تو کلنے کرنے پائیں. میں کوشش کی تھی کرو نال نال جتنی بھی گھر ہیں کہ ڈٹھا کرو، اگر وہ بھی چنگی افطاری کرنے پائیں کیا نہیں کرنے پائے. جڑے کچھ کہیں کچھ نہ کچھ دے سکتے ہیں، ہیلپ کر سکتے ہیں تو انہیں دی ہیلپ کر کے انہیں دی افطاری اچھی کروائی کرو. یہ ایک نیکی ہے جی انسان کو بہت ہی زیادہ صلہ اچھا ملانا لے. یہ فائدہ ضرور اٹھایا کرو. دیکھ سکتے ہیں میرا سالن بالکل ریڈی تھی چکے تے روزہ میں کھول چکی ہیں تے ماشاءاللہ نماز بھی پڑھ چکی ہیں تے میرا سالن بالکل ریڈی تھی چکے ہیں. تو میں ہوں سالن پا چکی ہیں، روٹی نال چاہ کے وینی روٹی کھانی ہے. میرے شوہر تے گیا ودے انہی بہن دی طبیعت خراب ہے اڈے گیا ودے گھنٹی دے بٹن کو تے بے سب چنگے چنگے کامنٹ کرے سا. میں کو آواز آندی پی، میرے کو لگدی میرا شوہر بھی آ چکے تو ان دی ویڈیو تھوڑی کوشش کریں نا تھوڑی ان دی بھی ویڈیو شیئر کر چھڑینی. ملک صاحب آ چکے ہوئے. ملک صاحب آ ونجو یار آ ونجو اڈی آ ونجو تھوڑے کتے ایک تھوڑا ہے کساں کتھا آوے تساں ملک صاحب دوائی من کی سے. اچھا یہ دیکھو میرے شوہر. اچھا وہ بہن بیمار ہے کاؤں دی جی دوائی جی. اٹھا کی سے ڈاکٹر صاحب کو. تو ڈاکٹر کیا آکے ہم تھوڑا گراساں یار ڈاکٹر کیا آکے ڈاکٹر کچھ نہیں آکے وہ رپورٹاں چیک کروائیں سے ڈاکٹر لگا کہ روزہ تو کلو بعد بلا بس رپورٹاں اتھائی رہ گئے. دوائی لکھی گئی واپس آ گئے سویرے ہوں کہ ڈرپ لوائے. اچھا ڈرپ لگے سوں اچھا تے بعد پتہ لگ سی کیا رپورٹ. اللہ خیر کرم طبیعت بہتر. ڈاکٹر کوئی خطرے والی گل تو کہہ نہیں کی تا. چلو اللہ مالک ان بہن دی طبیعت خراب ہوں بیچارے دے 3 بال چھوٹے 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 تے ان دی طبیعت حد کے بھی زیادہ خراب ہے. نہ بیچاری چل سکتی ہے نہ پھر سکتی ہے نہ کچھ. تو میں پوچھتی پی کوئی ڈاکٹر خطرے کی گل تو کہہ نہیں کی انہیں کہ کہنا ڈاکٹر کوئی خطرے کی گل کہہ نہیں کی. اللہ دا شکر ہے اللہ ہر مسلمان دے بچوں کو سلامت رکھے تے ہر پیو ماں کو بھی سلامت رکھے بچیں کیتے، کیونکہ ان دے بچے بہت چھوٹے. اللہ خیر کرے اللہ ان دی لمبی زندگی کرے.